بسم الله الرحمن الرحيم. अलिफ ज़बर अ, बा ज़बर बा, आबा, दाल दो ज़बर दन, आबादन। अलिफ ज़बर अ, बा ज़बर बा, दाल दो ज़बर दन, आबादन। अलिफ ज़बर अ, हा ज़बर हा, दाल दो पेश दुन, आहादुन। अलिफ ज़बर अ, हा ज़बर हा, दाल दो पेश दुन, आहादुन। अलिफ ज़बर अ, ख्वा ज़बर ख्वा, ज़ाल ज़बर ज़ा, आख्वाज़ा। अलिफ ज़बर अ, ख्वा ज़बर ख्वा, ज़ाल ज़बर ज़ा, आख्वाज़ा। अलिफ ज़बर अ, ज़ाल ज़ेर ज़ी, नून ज़बर ना, आज़ीना। अलिफ ज़बर अ, ज़ाल ज़ेर ज़ी, नून ज़बर ना, आज़ीना। अलिफ ज़बर अ, नीन ज़बर मा, रो ज़बर रो, आमारो। अलिफ ज़बर अ, नीन ज़बर मा, रो ज़बर रो, आमारो। आबादन, आहादुन, आख्वाज़ा, आज़ीना, आमारो। अलिफ ज़बर अ, नून ज़बर ना, आना। अलिफ ज़बर अ, नून ज़बर ना, आना। बा ज़बर बा, ख्वा ज़ेर क़ी, लाम ज़बर ला, बाख़ीला। बा ज़बर बा, ख्वा ज़ेर क़ी, लाम ज़बर ला, बाख़ीला। बा ज़बर बा, रो ज़बर रो, रो ज़बर रो, ता दो ज़ेर तीन, बारोरतिन। बा ज़बर बा, रो ज़बर रो, रो ज़बर रो, ता दो ज़ेर तीन, बारोरतिन। जीम ज़बर जा, आइन ज़बर आ, लाम ज़बर ला, जाअला। जीम ज़बर जा, आइन ज़बर आ, लाम ज़बर ला, जाअला। जीम ज़बर जा, मीम ज़बर मा, आइन ज़बर आ, जामाआ। जीम ज़बर जा, मीम ज़बर मा, आइन ज़बर आ, जामाआ। आना, बाख़ीला, बारोरतिन, जाअला, जामाआ। हा ज़बर हा, सीन ज़बर सा, दाल ज़बर दा, हासदा। हा ज़बर हा, सीन ज़बर सा, दाल ज़बर दा, हासदा। हा ज़बर हा, शीन ज़बर शा, रो ज़बर रो, हाशारो। हा ज़बर हा, शीन ज़बर शा, रो ज़बर रो, हाशारो। ख्वा ज़बर ख्वा, शीन ज़ेर शी, या ज़बर या, ख़ाशिया। ख्वा ज़बर ख्वा, शीन ज़ेर शी, या ज़बर या, ख़ाशिया। ख्वा ज़बर ख्वा, लाम ज़बर ला, क़ाफ ज़बर क़ा, ख़ालाक़। ख्वा ज़बर ख्वा, लाम ज़बर ला, क़ाफ ज़बर क़ा, ख़ालाक़। ख्वा पेश खु, लाम ज़ेर ली, क़ाफ ज़बर क़ा, ख़ुलीक़। ख्वा पेश खु, लाम ज़ेर ली, क़ाफ ज़बर का, ख़ुलीक़। हासदा, हाशारो, ख़ाशिया, ख़ालाक़, ख़ुलीक़। ज़ाल ज़बर ज़ा, काफ ज़बर का, रो ज़बर रो, ज़ाकारो। ज़ाल ज़बर ज़ा, काफ ज़बर का, रो ज़बर रो, ज़ाकारो। रो ज़बर रो,
فا زبر فا عين زبر ع را فاع را زبر را فا زبر فا عين زبر ع را فاع را زبر را قاف زبر قا با زبر با تا دو زیر تین رقابات را زبر را قاف زبر کا با زبر با تا دو زیر تین رقابات سین پیش سو را پیش رو را دو پیش رون سرورون سین پیش سو را پیش رو را دو پیش رون سرورون سین زبر سا فا زبر فا را زبر را تا دو زیر تین سفرات سین زبر سا فا زبر فا را زبر را تا دو زیر تین سفرات ذكر رفع رقبة سرور سفرات صاد بيتسو حاف بيشحو فا ألف دو زبر فن صحوفا صاد بيتسو حاف بيشحو فا ألف دو زبر فن صحوفا واو زبر و سين زبر سا طالب دو زبر طون و صوت طون واو زبر و سين زبر صوا طالب دو زبر طون و صوت طون طوا زبر طوا با زبر با قاف دو زير قن طواباق طوا زبر طوا با زبر با قاف دو زير قن طواباق طوا زبر طا با زبر با قاف ألف دو زبر قن طواباقا طوا زبر طوا با زبر با قاف ألف دو زبر قن طواباقا طوا پیش قو واو دو زبر ون طوون طوا پیش طو واو دو زبر ون طوون صحوفا وسطوا طواباق طواباقا طوا عين زبر أ با زبر با سين زبر سا عباسة عين زبر أ با زبر با سين زبر سا عباسة عين زبر أ دال زبر دا لام زبر لا عدالة عين زبر أ دال زبر دا لام زبر لا عدالة عين زبر أ لام زبر لا قاف دو زير قن علاق عين زبر أ لام زبر لا قاف دو زير قن علاق عين زبر أ ميم زبر ما دال دو زير دن عماد عين زبر أ ميم زبر ما دال دو زير دن عماد عين زير نون زبرنا با ألف دو زبر بن عنابا عين زير نون زبرنا با ألف دو زبر بن عنابا عباسة عدالة علاق عماد عنابا أبدا أحد أخواذ أذين أمار أنا بخيل بررة جعل جماعة حسد حشر خشية خلق خلق ذكر رفع رقبة سرور
سفرة صحفا وسطا طبق طبقا طوا عبس عدل علق عمد عنبا